फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा क्वेटा, दहशतगर्द हमले के जख्मी जवानों की अयादत। फील्ड मार्शल को सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशंस के बारे में ब्रीफ किया गया। किसी दहशतगर्द और सहूलतकार को बख्शा नहीं जाएगा, फील्ड मार्शल का वाज़ेह पैगाम। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में भारत से मैच नहीं खेलेगा, वजीर आजम का दो टोक ऐलान। बांग्लादेश से यकजहती का इजहार, काबीना इजलास से खिताब में वजीर आला बलोचिस्तान से मुलाकात अच्छी करार दे दी। बलोचिस्तान में दहशतगर्द हमले के शहदा के लिए ईसाले सवाब की दुआ। पाकिस्तान और कजाकिस्तान के ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने की काविशों का एतराफ। कज़ाक सदर कासिम जमारत को निशाने पाकिस्तान का एजाज अता किया गया। और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने ईरान से बामायनी मुज़ाकरात के लिए बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर बातचीत जरूरी करार दे दी। कहा, ईरान जुमे को बातचीत चाहता है तो अमरीका तैयार है। लाहौरियों को बसंत फेस्टिवल का शिद्दत से इंतजार, शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। बाजारों में पतंगों और डोर खरीदने वालों का रश, शहरी कीमतें ज्यादा होने का शिकवा करने लगे। खरीदार सिर्फ QR कोड वाली पतंगें और डोर खरीदे। कमिश्नर लाहौर की डॉन न्यूज से गुफ्तगू, बसंत की मुनासबत से नया गाना हिट हो गया। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब का लाहौर में ऊंचे दरवाजे का दौरा, शहरियों दुकानदारों से महफूज बसंत मनाने पर तबादला ख्याल। IG पंजाब की बसंत फेस्टिवल पर ज़ाब्ता अखलाक की पाबंदी यकीनी बनाने की अपील। लाहौर हाईकोर्ट बसंत महफूज मनाने के तमाम हिफाजती इक़दाम का हुक्म। रेड जोन वाले पार्क्स में मेडिकल कैंप कायम किए जाएं। जस्टिस मलिक अवैस खालिद ने गुज़श्ता समात का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। फवाद चौधरी फ्रॉड केस में बरी, वफाकी वजीर की बरियत की दरख्वास्त मंजूर। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद ने अपना फैसला सुना दिया। साइलिन की सहूलत के लिए आईनी अदालत का बड़ा इक़दाम, चारों सूबों में डेस्क कायम कर दिए गए। कराची के इलाके बहादुराबाद में रवां साल की सबसे बड़ी डकैती, मुलजिमान शहरी से 200 तोला सोना और $1 लाख लूट कर फरार। शहरी ने टीपू सुल्तान रोड पर बैंक से 13 करोड़ रुपए मालियत का सोना और करेंसी निकलवाए। घर की दहलीज पर पहुंचा तो ताक़ुब करने वाले डाकुओं ने लूट लिया। वारदात की फुटेज सामने आ गई। रावलपिंडी में खातून से ज्यादती करने वाला मुलजिम साथी समेत गिरफ्तार। खातून की दरख्वास्त पर मुकदमा दर्ज, मुलजिम ने शौहर के खिलाफ खड़काया। शादी का झांसा देकर ज्यादती की। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का मतन। कसूर में मुबैना ज्यादती का शिकार बची लाहौर के अस्पताल में जेरे इलाज। 9 रुकनी मेडिकल बोर्ड तश्कील दे दिया गया। डॉक्टर्स ने हालत तसल्ली बख्श करार दी थी। वज़ीर कानून पंजाब का मुजरिमान को कानून के कटहरे में लाने का हुक्म। जनरल अस्पताल लाहौर की 4थी मंजिल से 25 साला लड़की ने छलांग लगा दी। पुलिस के मुताबिक एबटाबाद से ताल्लुक रखने वाली लड़की अस्पताल में जेरे इलाज थी। जख्मी लड़की को सर्जिकल इमरजेंसी में मुंतकिल कर दिया गया। हुकूमत का सुपर टैक्स की वसूली में कोई रियायत न देने का फैसला। आईनी अदालत के फैसले के बाद सुपर टैक्स वसूली तेज की जाएगी। मुआशी टीम के सैनेट की कायमा कमेटी खजाना में ब्रीफिंग। सोने की आलमी कीमतों में $160 फी औंस का मजीद इजाफा। मुल्क भर में सोने की मजीद कीमतें बढ़ गईं। फी तोला सोना 14,800 रुपए महंगा। कराची के इलाके खुदादाद कॉलोनी में बेकाबू कार हलवा पूरी के स्टॉल में जा घुसी। गर्म तेज से झुलसकर 4 मुलाजिमीन जख्मी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कल कश्मीर पर भारतीय तसल्लुत के खिलाफ यौम यकजहती कश्मीर मनाया जाएगा। सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। इंसानी हाथों की जंजीर बनाई जाएगी। मसला कश्मीर पर तमाम जमातें हम आवाज़। जिद्दोजहद आज़ादी में पाकिस्तान कश्मीरियों के शाना बशाना हैं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम की आवाम से भरपूर अंदाज में यौम कश्मीर मनाने की अपील। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 1 साल कबल मुजफ्फराबाद में मसला कश्मीर पर भारतीय दबाव किसी सूरत कबूल न करने का ऐलान किया। वादी जन्नत नज़ीर की आज़ादी के लिए 10 जंगें लड़ने के अज़्म का इजहार किया। सिपाह सलार के 2 टोक मौक़िफ़ से कश्मीरियों के हौसले बुलंद।
فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر ہمارے سپہ سالار جو ہیں وہ مظفر آباد تشریف لائے. ایک ان کے یہاں پہ آنا بھی جو ہے وہ آر پار کشمیری جو ہے ان کے بھی حوصلے بلند ہوئے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جب کشمیر تشریف لائے مظفر آباد کے اندر، انہوں نے ایک عزم کا ارادہ کیا کہ کشمیر کے لیے ہم نے بہت ساری جنگیں ماضی میں بھی لڑی ہیں اور آنے والے وقتوں میں بھی جتنی جنگیں لڑنی پڑی ہیں ہم لڑیں. قومی انسداد دہشت گرد مرکز پبی میں نامی انٹرنیشنل آرمی ٹیم اسپرٹ مقابلوں کا افتتاح. تقریب میں 19 دوست ممالک کی 24 ٹیمز اور فوجی مبصرین کی شرکت. مسلم لیگ کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات، تجارت، توانائی اور خطے کی مجموعی صورتحال پر گفتگو. پاکستان ایران تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا وعدہ. ٹرمپ انتظامیہ نے ایران کی شرط مان لی. امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات ترکی سے عمان منتقل کر دیے. جمعے کے روز دونوں ممالک کے درمیان عمان میں جوہری مذاکرات ہوں گے. تہران نے دو طرفہ مذاکرات اور بات چیت کا مقام تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا تھا. had a chance to do something a while ago and it didn't work out, and we did Midnight Hammer. I don't think they want that happening again, but they would like to negotiate. We are negotiating with them right now, yes. امریکی صدر ایران کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہونے کے لیے پر امید. واضح کر دیا کہ ایران مڈ نائٹ ہیمر جیسی کارروائی دوبارہ نہیں چاہے گا. وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے بات چیت میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ بات چیت جاری ہے. تہران پیش رفت کا خواہش مند نظر آتا ہے. ماضی میں ایران کو بات چیت کا موقع ملا لیکن وہ نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوا، جس کے بعد ایران کے خلاف آپریشن مڈ نائٹ ہیمر کیا گیا. امریکہ کا بحیرہ عرب میں اپنے بحری بیڑے کی جانب آنے والے ایرانی ڈرون کو مار گرانے کا دعویٰ. ایران کے پاسداران انقلاب کی مسلح کشتیوں نے آبنائے ہرمز میں امریکی پرچم والے جہاز کو گھیر لیا. بحری جہاز بغیر اجازت ایرانی حدود میں داخل ہوا تھا. وارننگ ملنے کے بعد علاقے سے نکل گیا. لیبیا کے سابق رہنما معمر قذافی کے بیٹے سیف الاسلام قذافی کو قتل کر دیا گیا. عرب میڈیا کے مطابق سیف الاسلام قذافی کا قتل 4 افراد نے کیا. انہیں باغ میں گولی مار کر ملزمان فرار ہو گئے. روس کا یوکرین کے توانائی نظام پر فضائی حملہ. کئی تھرمل پاور پلانٹس کو نقصان پہنچا. ہزاروں افراد بجلی سے محروم ہو گئے. یوکرین کی توانائی کمپنی نے اس سال کا سب سے بڑا فضائی حملہ قرار دے دیا. یوکرین، روس اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور. جنگ کے خاتمے سے متعلق بات چیت. مذاکرات جمعرات کو بھی جاری رہنے کی توقع. امریکہ میں جاری طویل ترین جزوی شٹ ڈاؤن کا خاتمہ. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جزوی شٹ ڈاؤن ختم کرنے کے بل پر دستخط. امریکہ کے سرکاری اداروں کے لیے معطل شدہ فنڈنگ بحال. ہوم لینڈ سیکیورٹی کے لیے فنڈنگ 13 فروری تک بڑھا دی گئی. مصر سے رافع کراسنگ دوبارہ کھلنے کے بعد بڑی تعداد میں فلسطینی غزہ کے شہر خان یونس پہنچ گئے. شہریوں نے والہانہ استقبال کیا. ایک دوسرے سے گلے لگ کر رو پڑے. غزہ میں بارش اور شدید ٹھنڈ سے نظام زندگی مفلوج. معصوم بچے خیموں کے اندر سردی سے ٹھٹھرتے کپ کپاتے نظر آئے. سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل. آسٹریلیا میں 13 سالہ بچہ ماں اور بہن بھائی کو بچانے کے لیے طوفان سے ٹکرا گیا. آسٹن سمندر میں پھنسے خاندان کو بچانے کے لیے 4 گھنٹے تیرتا رہا. 2.5 کلومیٹر فاصلہ طے کر کے ساحل پر پہنچ کر مدد طلب کی. ریسکیو ٹیمز نے خاتون اور بچوں کو بچا لیا. اسپین کے جنوبی علاقوں میں شدید طوفان کے بعد ہزاروں افراد کا محفوظ مقام کی جانب انخلا. امدادی سرگرمیوں کے لیے فوج تعینات. چین کے صوبے جالن میں سنو پارک میں برف سے بنے صوفے اور آئس بار کاؤنٹر خوبصورت منظر پیش کرنے لگے. سیاحوں کی بڑی تعداد دیکھنے پہنچ گئی. سیلفیز کے خوب دور چلے. T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کی بھارت کے خلاف میچ کے بائیکاٹ کے فیصلے نے انٹرنیشنل کرکٹ کونسل میں ہلچل مچا دی. آئی سی سی نے پاکستان کو منانے کے لیے بیک ڈور روابط شروع کر دیے. آئی سی سی کے ڈیپٹی چیئرمین عمران خواجہ کو پاکستان کو منانے کا ٹاسک سونپ دیا گیا. ذرائع کا دعویٰ.
भारत को पाकिस्तान में खेलने से इनकार पर सजा नहीं दी गई। कवानीन यकसां लागू होने तक भारत के खिलाफ मैच का बॉयकॉट मुकम्मल तौर पर काबिल दिफा है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम। कोलंबो में पाकिस्तान और आयरलैंड के दरमियान T20 वर्ल्ड कप के वार्म अप मैच बारिश से मंसूख हुआ। शाहीन टूर्नामेंट में 7 फरवरी को नीदरलैंड्स के खिलाफ मैच से अपने सफर का आगाज करेंगे। कौमी क्रिकेटर साइम अयूब एक बार फिर नंबर 1 T20 ऑलराउंडर बन गए। अबरार अहमद ने T20 बॉलर्स रैंकिंग में दूसरी पोजीशन हासिल की। मोहम्मद नवाज भी एक दर्जे तरक्की करके चौथे बेहतरीन ऑलराउंडर करार। साहबजादा फरहान की 2 दर्जे तनज़्ज़ुली बैटर्स की रैंकिंग में 7वीं पोजीशन पर आ गए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का मुल्तान सुल्तान्स के ऑक्शन का ऐलान। नीलामी 9 फरवरी को लाहौर में होगी। 5 बिडर्स क्वालिफाई कर गए। अली तरीन KPCB के साथ मामला खराब होने पर टीम की फरोख्त का फैसला किया गया। किंग बाबर आजम पेशावर जख्मी में रहने के लिए 7 करोड़ रुपए वसूल करेंगे। डायमंड कैटेगरी के सुफियान मुकीम 4 करोड़ 48 लाख और अब्दुल समद 2 करोड़ 8 लाख रुपए में रिटेन। और भेड़ों के अपने मालिक के कातिल को तलाश करने की कहानी अमेरिकी कॉमेडी फिल्म द शेप डिटेक्टिव 8 मई को रिलीज होगी।